अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूँ दैबा एहसन और मैं आपके साथ आज कुछ बातें करूँगी। सब लोग ठीक हैं, खुश हैं और अब तो नहीं शोर मचाते कि मियाँ दे नारे बजने भी बजने ने हैं। कोई शौक पूरा हुआ है कि नहीं हुआ? कि अभी भी नहीं हुआ? खैर, मज़ाक एक तरफ सीरियसली लेकिन सीरियसली आप माने या ना माने पाकिस्तान के साथ ना मजाक हो गया है या पाकिस्तान के साथ हैंड हो गया है या आपने या अवाम के साथ हैंड हो गया है। आपने जो कहना है ना आपने आपने मुझे जितनी गालियां देनी है मुझे जितना बुरा भला कहना है आप वो भी कहें पर ये मजाक हो रहा है क्या? आप मुझे बताएं कि ये मजाक हो रहा है क्या? अब भी अगर आप खामोश रहेंगे, अब भी अगर आप उसके एहतजाज की कॉल पे बाहर नहीं निकलेंगे, उसका फ़ायदा नहीं है। वो रातों को जाके सुकून की नींदें लेके सो सकता है, वो किसके लिए पिट रहा है? उसको हमसे क्या चाहिए? आप बताएँ उसको हमसे क्या चाहिए? इतनी गर्मी है, इन्होंने सब कुछ 9 बजे बंद करवा दिया। आपको कोई इमरजेंसी भी पड़ जाए, आपको कोई मुश्किल हालात में हो, आपको इमरजेंसी पड़ जाए, आपको किसी खाने के लिए नहीं कोई मतलब 100 ज़रूरतें बच्चों की माँओं को तो 100 ज़रूरतें पड़ सकती हैं, कोई चीज़ घर में ख़त्म हुई हो सकती है, कोई चीज़ मतलब इमरजेंसी मेहमान आ सकते हैं। आपने परचून की दुकानें तक भी रात को 9 बजे जो मोहल्ले की एक छोटी-सी दुकान है, जो जो बेचारा शायद एक ज़ीरो का बल्ब या एक सिर्फ़ एनर्जी सेवर लगा के अपनी शॉप पे बैठा होता है जो अफ़ोर्ड ही बस यही कर सकता है या अब बिजली के बिल की वज़ह से वो ये लगा के उससे भी आपने एनर्जी आप यकीन मानें कि मैं परसों रात को बाहर निकली हूँ, स्ट्रीट लाइट्स बंद। सारी स्ट्रीट लाइट्स बंद हैं। इतना अंधेरा सड़कों पे, इतना अंधेरा एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। कोई एकदम से इधर से आ सकता है। कई दफ़ा नहीं आपको एकदम से वो छोटी लाइट्स जो हेडलाइट्स होती हैं वो नज़र आती। अ, एक्सीडेंट्स छोड़ें जब इतना अंधेरा होगा चोरियों डकैतियों की वारदातें हो सकती हैं। आप और जो जो बंदा इतनी महँगाई में जिसके बच्चे भूख से रो रहे हैं उसे चोरी नहीं करनी तो क्या करना है? उसके लिए तो ये चोरी कोई जुर्म ही नहीं है, कोई गलत काम नहीं है क्योंकि उसने तो अपने बच्चों को पेट भर के सुलाना है। उसको वो अपने बच्चों को रोता, बिलखता, भूखा कैसे देख सकता है? अल्लाह का वास्ता है कुछ हया कर लें, अल्लाह का वास्ता है कुछ शर्म कर लें। फिर आपके एमएनएस आपके जो स्पोक्स पर्सन है वो आके कहते हैं जी हम 2000 रुपया दे रहे हैं, जी हम 2000 अपने पास से 2000 रुपये दे रहे हैं। भाई अल्लाह का वास्ता है वो 2000 रुपये अपने पास रखो, हमें हमारा पाकिस्तान सही हालत में वापस कर दो, हमें बिजली दे दो, हमें गैस दे दो। गैस इतनी गर्मी में ना कोई सर्दियाँ के गैस से इस तरह एक्सेसिव यूज़ हो रहा है गैस का। गर्मियों में गैस नहीं है, गर्मियों में गैस की लोड शेडिंग हो रही है, आपने स्केड्यूल बना दिया। फिर आपका वज़ीर-ए-आज़म बैठ के कहता है कि जुलाई में तो बिल्कुल भी गैस नहीं होगी, जुलाई में तो हमारे पास जुलाई में गैस देने को है ही नहीं, हमारे पास जुलाई में इससे बदतरीन लोड शेडिंग होगी, आप हमारे साथ कंप्रोमाइज़ करें। किस चीज़ पे कंप्रोमाइज़ करें आपके साथ? बेसिक नीड्स पे कंप्रोमाइज़ करें आपके साथ? गैस, पेट्रोल कोई भी चीज़ एक आम बंदे के हाथ में रही ही नहीं है। एक एक गरीब तो छोड़ें, एक जो मिडल क्लास पर्सन है वो भी आजकल परेशान है। मतलब वो भी खाने-पीने को हो रहा है। मतलब आप लोग क्या कर रहे हैं यार? आप लोग क्या कर रहे हैं? एक तजुर्बाकार टीम जिसने आके मुल्क सँभालना था, आप लोग सँभालते तो सही, आपने रिजीम चेंज किया, आपने गलत किया, आपने सही किया, वो बहस तो एक तरफ ही चली गई है। वो जो मरियम नवाज़ साहिबा हैं, जो रोज़ ट्रकों पे निकलती थी, रोज़ नए ब्रांड्स के कपड़े पहन के उन्होंने इतने जलसे किए, महँगाई मकाऊ मार्च और पता नहीं क्या-क्या। जी चला गया इमरान खान, अब पाकिस्तान आपके हवाले है। करें, क्या करना है आपने पाकिस्तान का? और अब तो मेरा दिल करता है अब कि मैं एक कोई चीज़ पकड़ूँ और उस बंदे के सर में मार दूँ जो कहता है कि जी इमरान खान ने तो बेड़ा गर्क कर दिया तो तब मुल्क सँभालने में। ठीक है जी। किसकी नस्लों ने हुकूमत की? दूसरी नस्ल, तीसरी नस्ल हुकूमत किसकी कर रही है? भुट्टो की। भुट्टो की तीसरी नस्ल हुकूमत में आ गई है, ठीक है? फिर नवाज़ शरीफ की दूसरी नस्ल हुकूमत में है, ठीक है? 3 साल सिर्फ़ एक बंदे ने हुकूमत कर ली है, तो आप कहते हो जी उसने मुल्क बर्बाद कर दिया। नस्लें आपकी हुकूमत कर रही हैं, ठीक है? और इतने देर से आप लोग हुकूमत में हैं, पाकिस्तान आपके सपुर्द है इतनी देर से। 3 साल में एक बंदा पाकिस्तान बर्बाद करके चला गया।
چلو ٹھیک ہے جی، برباد کر کے چلا گیا، جان چھوٹی، نکال دیا آپ نے اس کو، سائڈ پہ کر دیا، اب تو پاکستان آپ کے سپرد ہے نا، آپ کریں پاکستان کا کیا کرنا ہے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے لوگوں کو روٹی پانی کپڑے سے ہی دور کر دیا ہے، آپ نے لوگوں کو ان کی بیسک نیڈ سے ہی دور کر دیا ہے، اسٹل لائٹ نہیں ہے، چلو ٹھیک ہے آپ نے ایک اچھا اسٹیپ اٹھایا، آپ نے کہا جی لائٹس بند کریں گے، مارکیٹس بند کریں گے تو ہمارے پاس جو ہے لائٹس بچے گی تو ہم آپ کو لائٹ دیں گے، تو لائٹ دیں نا یار، اتنی لوڈ 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، 16 گھنٹے کی، اور انسکیجول، کسی کو کوئی پتہ نہیں کس ٹائم لائٹ جائے گی اور کس ٹائم واپس آئے گی۔ میں تو آج بیٹھ کے اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اتنی تجربہ کار ٹیم، اتنی تجربہ کار ٹیم، یا اللہ تمہیں شکر ہے ہمیں کرونا جیسی مصیبت میں، مشکلات میں نہیں دی، ورنہ تو شکر کریں اللہ کا، مطلب میں تو بہت شکر کر رہی ہوں، اگر اتنی تجربہ کار ٹیم ہمارے کرونا میں ہوتی تو اللہ کی قسم کہ اب تو ہماری قبروں پہ بھی گھاسیں اگ جاتی، ٹھیک ہے، اتنا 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 ویل اس نے اتنے اچھے طریقے سے اس نے اسمارٹ لاک ڈاؤن میں پاکستان کو سنبھالا ہے، میں کہتی ہوں باہر کے ملک ہمارے پاکستان کی ایگزامپلس دیتے ہیں کہ کس طرح عمران خان نے کرونا جیسی وبا میں اتنے مشکل حالات میں پاکستان کو سنبھالا ہے، بہت مشکل حالات اس نے اپنی حکومت میں فیس کیے ہیں، اس سے کچھ غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی، مانا اس سے کچھ غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی، اس سے کچھ اس کے فیصلے بھی غلط ہوئے ہوں گے، پر وہ 31 سال کی بگڑی ہوئی چیز کو وہ جڑ سے اب ٹھیک کرنا شروع کر رہا تھا، حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، اگر تم لوگ کہتے ہیں وہ غلط تھا تو اس کو 5 سال پورے کرنے دیتے، آگے اس کو ووٹ ہی نہیں ملنا تھا، اگر وہ غلط تھا اس کو ووٹ نہ ملتا، اس طرح تو تم لوگوں نے اس کے ساتھ ایسے کر کے اس کو سمپتیز دی ہیں، ٹھیک ہے، اور خدارہ میں آپ لوگوں سے، عوام سے اپنی اپیل کر رہی ہوں کہ نکلے، بس کر دیں یہ غلامی، بس کر دیں کہ ہمارے باپ دادا نے بھی ان کو ووٹ دیا تھا تو ہم نے ان کو ووٹ دینا ہے، پاکستان کے لیے نکلے، اپنی نسلوں کے لیے نکلے، ان لوگوں کی تو نسلیں حکومت کر رہی ہیں، دوسری تیسری نسلیں حکومت کر رہی ہیں، یہ آپ کے بچوں کو کبھی آگے بڑھنے نہیں دیں گے، یہ آپ کے بچوں کو کبھی اوپر نہیں آنے دیں گے، اپنے لیے نہ صحیح لیکن اپنے بچوں کے لیے نکلیں کہ کل کو آپ کے بچے کہہ سکیں کہ ہمارے بڑے جو ہیں وہ ہمارے لیے کچھ اچھا کر کے گئے تھے، آپ لوگ اپنا شناختی کارڈ نمبر 8803 وہ جو بھی نمبر ہے مطلب وہ عمران خان بھی اکثر بتاتا رہتا ہے اور اس کی ویب سائٹس پہ بھی آتا رہتا ہے کہ کون سا نمبر ہے جہاں پہ آپ پتہ کر کے آپ کے ووٹس کہاں پہ ہیں، یہ لوگ آپ کے ووٹس کے وہ چینج کر رہے ہیں، شہر بدل رہے ہیں تاکہ آپ لوگ ووٹ نہ کاسٹ کر سکیں، اور کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کو ووٹ نہیں ملنا، کائنڈلی اپنے ووٹنگ وہ پتہ کریں کہ وہ کہاں پہ ہیں، مطلب اس سے پہلے کہ الیکشنز شروع ہوں اور اس طرح کی کوئی چیز ہو، اور الیکشن سے یاد آیا جو کراچی میں آپ لوگوں نے ضمنی الیکشن میں کیا ہے، اللہ کی قسم آپ لوگوں کے ضمیر مر گئے ہیں، آپ لوگوں نے اگر اسی طرح پاکستان کے ساتھ کرنا ہے، آپ لوگوں نے، ہم لوگوں کے ووٹ کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، اب مار کٹائی اور مکہ اور پتھراؤ اور پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے کراچی میں، اگر الیکشنز میں یہی ہونا ہے تو ہم جیسی فیملیز جو بیوی بچوں کے ساتھ جا کے ووٹ ڈالتے ہیں وہ کیسے جا کے ووٹ ڈالیں گے، اگر آپ لوگوں نے یہی سب کرنا ہے تو میں بتا دیں کہ آپ دونوں نے ہی حکومت کرنی ہے، تو آپ لوگوں کے ووٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، یہ پاکستان آپ لوگوں کا ہے، آپ لوگوں نے جو کرنا ہے اس کے ساتھ کریں، آپ لوگ ایک سیدھی سی بات بتا دیں جی پاکستان یہی ہے، ان کو ہی دینا ہے، انہوں نے ہی چلانا ہے، انہوں نے ان کی غلامی کرنی ہے، تاکہ سب کو پتہ ہو کہ ہم نے ایسے ہی گزارا کرنا ہے یا اس طرح ہی کرنا ہے، اب اگر عمران خان کی کال پر نکلیں، عمران خان کو ووٹ دیں، وہ تو اس ملک کے لیے ایک آخری ہوپ ہے، مطلب کہ شاید ملک کا کچھ بہتر ہو جائے، ملک کے حالات، آپ لوگ اپنے ضمیر کو ووٹ دیں، میں نہیں کہتی عمران خان کو ووٹ دیں، سوری میری وہ بات کو انسنا کر دیں، عمران خان کو مت ووٹ دیں، اپنے ضمیر، آپ کا ضمیر کیا کہتا ہے، آپ کا کوئی وزیر اٹھ کے کہہ رہا ہے یہ ایک پیالی چائے کی پی لے، یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک پیالی چائے کی پی لیں، ایک روٹی کے 2 حصے کر لیں، ایک روٹی کے 4 حصے کر لیں، کوئی اٹھ کے کہہ رہا ہے جی ہمارے پاس تو اتنے ملکی ایگزامپلز ہیں جو ہمارے جتنی کرپشن کر کے اتنا اوپر گئے ہیں، احسن اقبال اتنا، جس کو آپ کو کہ عقل مطلب دیکھنے میں اتنا اچھا بندہ، مطلب جو جس کو آپ کو کہ سینسیبل بندہ، وہ آپ سے یہ بات کر رہا ہے کہ چلو پھر تو ہم بہت ہی بدقسمت نکلے کہ ہم کرپشن کر کے بھی ترقی نہیں کر پا رہے، میں احسن اقبال صاحب سے کہنا چاہتی ہوں کہ پھر تو ہم بہت ہی زیادہ ہماری کرپشن میں بھی ہم اتنے کمزور نکلے کہ ہم تو کرپشن کر کے بھی اوپر نہیں جا رہے، اگر وہ لوگ کرپشن کر کے اوپر چلے گئے، آپ ایک جگہ پہ جب 10 لوگ بیٹھ کے یا 20 لوگ یا 20,000 لوگ بیٹھ کے آپ کو سن رہے ہیں، آپ ادھر یوتھ بیٹھی ہوگی، آپ اپنے آنے والی نسلوں کو کیا بتا رہے ہیں، یہ کرپشن کر کے ملک ترقی کرتے ہیں، یا ہمارے جتنے کہ ہماری جتنی
हमारे जितनी करप्शन करके लोगों ने तरक्की कर ली है। आप ये बता रहे हैं, आप बता रहे हैं कि करप्शन जो है वो बुरी नहीं है, हम तो इससे तरक्की कर सकते हैं। आप आने वाली नस्लों सॉरी मतलब आपको नज़र है स्टिल लाइट नहीं है, और यूपीएस भी क्या करें? कितनी देर यूपीएस चलें? मतलब जिस घर में बुज़ुर्ग होते हैं, कमरे में बुज़ुर्ग होते हैं, मतलब बच्चे अलग खेल रहे होते हैं, मतलब मैं तो परेशान हो गई हूँ। इतनी इतनी लोड शेडिंग, इतनी लोड शेडिंग, इतनी गैस की लोड शेडिंग, सुबह गैस नहीं होती एक टाइम पे, फिर दोपहर को, फिर आपने कहा कि हम स्केड्यूल बना देंगे कि घरेलू सार्फिन को इस टाइम पर गैस मिलेगी। तो सर्दियों में क्या होगा? सर्दियों में तो फिर नहीं मिलेगी। आप आपने उस बंदे के लंगर खाने बंद कर दिए, ठीक है? उस बंदे के खोले के लंगर खाने बंद कर दिए। वहाँ से इमरान खान जाके तो रोटी नहीं खाता था ना, कोई ना कोई गरीब ही जाके वहाँ पे रोटी खाता था। उसमें उसका क्या फ़ायदा था कि आपने वो बंद कर दिया? आपसे तो प्यार से बात की ही नहीं जा सकती कि आपसे बंदा कहे कि तमीज़ से बात की जाए। मैं बड़ी तमीज़ से बोल रही है इतनी देर, मेरा तो अब लिटरली मेरा जो है ना सर वो फटता है ये सोच-सोच के कि आखिर हो क्या रहा है? अच्छा जी, लास्ट में आपसे अपील है शफाशिफ साहब, मेरे घर ज़रा ₹2000 भिजवा दें, ताकि 1 ऊँट, 1 गाय और 2-4 बकरे मैं खरीद लूँ, और उसके अलावा जो लोग ये इस्तात नहीं रखते ना, उनको भी उस ₹2000 में से मैं बाकी पैसे जो बच जाएँगे ये तीनों चीज़ें खरीद के, तो मैं उनको दे दूँ ताकि वो लोग कुर्बानी कर लें। एक फ़रीज़ा सरअंजाम दे दें और आपको बड़ा सवाब मिलेगा इससे। आपने कहा था जी लोग पेट्रोल डलवा सकते हैं, अपने बच्चों को तालीम दे सकते हैं, अपनी बेसिक नीड्स पूरी कर सकते हैं। जो जो घर और बंगला तो मैं अभी नहीं खरीदती, तो कुर्बानी के जानवर खरीद के ना, तो कुर्बानी कर लेते हैं इस दफ़ा आपके ₹2000 से। अगले महीने घर और बंगला वगैरह खरीद लेंगे। इस महीने हम कुर्बानी के जानवर खरीद लेते हैं, बल्कि खरीद के तो जो बाकी पैसे बचेंगे वो किसी और को दे देंगे, ताकि वो लोग भी खरीद लें। ऐसे ही कहा था ना आपने कि ₹2000 दे रहे हैं हम, ₹2000 दे रहे हैं। खुदारा खुदारा पाकिस्तान का सोचें, खुदारा अपने घर से निकल के सोचें, ये बिज़नेस, ये पैसा, ये सब कुछ यहाँ रह जाना है। इतने शान शौकत वाले लोग, रिसेंट एग्जांपल्स हैं, आप लोगों में से लोग उठ के अल्लाह ताला ने उठा लिए, और किस तरह उठाए कि एंड में अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह ताला सबको माफ़ करे, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, अल्लाह ताला आपके दिल में पाकिस्तान के लिए मोहब्बत डाल दे कि आप लोग पाकिस्तान के लिए कुछ करें। खुदारा ये सब कुछ यहाँ रह जाना है। दुआएँ ले लोगों की लिटरली। फिर आपने कुछ बाज़ार लगाए जहाँ आपने कहा हम सस्ता आटा दे रहे हैं। 6-6 घंटे, 7-7 घंटे एक बंदा वहाँ पे लाइन में लगा रहता है। वो ₹200 बचाने के लिए अपने 7 घंटे बर्बाद करता है। ठीक है? ₹200 तो वो किसी तरह कमा लेगा और कमा के महँगा आटा ले लेगा ₹200, लेकिन क्या आप उसको उसके कीमती 7 घंटे लौटा सकते हैं? नहीं लौटा सकते शहबाज शरीफ साहब। खुदारा आपकी लोग बहुत इज़्ज़त करते हैं, खुदारा लोग आपको बहुत पसंद करते थे। आप पे लोग एतमाद करते थे। लोग कहते थे आपने जिस तरह पंजाब को रखा, आपको आपको पाकिस्तान मिलेगा तो आप पता नहीं पाकिस्तान को क्या बना देंगे। लेकिन हमने ये नहीं सोचा था कि पाकिस्तान इतनी तारीकियों में डूब जाएगा, और आपके इतने इतने बड़े-बड़े इक़दाम उठाने के बावजूद बाज़ार ईद के करीब बाज़ार बंद कर देने और शॉप्स बंद कर देने, लोगों को उनकी बेसिक नीड्स से दूर करने के बावजूद स्ट्रीट लाइट्स बंद कर देनी। तो फिर भी लाइट कहाँ है? मुझे बताएँ लाइट कहाँ है? ठीक है? मैं जैसे लोग, मेरे जैसे लोग जो निचले तबके से थोड़े से आप कहेंगे मिडल क्लास लेवल पे आ जाते हैं, या अपर मिडल क्लास लेवल पे जो भी आप हमें कह लें, हम जो एक मज़दूर बंदा है उससे ज़रा अच्छा हम लोगों का ये हाल है, हम लोगों का ये हाल है शहबाज शरीफ साहब, हम लोगों का ये हाल है। तो वो मज़दूर बंदा जो सारा दिन का 200-400 रुपया कमा के जाता है, वो घर घर जाके अपने बीवी बच्चों को क्या मुँह दिखाता होगा? वो क्यों नहीं खुदकुशियाँ भड़ेंगी? क्यों नहीं लोग अपने बच्चों को मारेंगे? आए दिन खबर आई होती है, माँ ने बच्चों को कत्ल कर दिया, बाप ने अपनी फैमिली को कत्ल कर दिया। खुदारा पाकिस्तान के लिए कुछ करे। शहबाज शरीफ साहब आपसे लोगों को बहुत उम्मीदें हैं, खुदारा कुछ कर लें। पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर दें। एटलीस्ट ये बेसिक नीड्स गैस, रोटी, कपड़ा, मकान और लोड शेडिंग, मतलब इस तरह की जो बेसिक नीड्स हैं उनकी वो पूरी कर दें। आटा, घी, चीनी सस्ती कर कर आप लोगों को रिलीफ़ दें। ये रिलीफ़ नहीं है कि आपने ट्रक खड़े कर दिए और वहाँ पे 70-70, 80-80 लोगों की लाइनें लगी हुई हैं। खुदारा कुछ सोचें, अपने आप से निकल कर कुछ सोचें, अपने अपने बच्चों से बाहर निकल कर कुछ सोचें। जिस तरह आपको अपने के बच्चे अज़ीज़ हैं ना, उस तरह हम लोगों को भी हमारे बच्चे उतने ही अज़ीज़ हैं। खुदारा अपना नहीं तो हमारे बच्चों का सोचें, आखिरत का सोचें, अल्लाह ताला को क्या मुँह दिखाएँगे?
حضرت عمر کی زندگی اور ان کی حکمرانی کا سوچ لیں، اس کے ریاست مدینہ پر مذاق کرتے تھے نا، جو کہتا تھا کہ میں ریاست مدینہ میں، اس پہ آپ لوگ ٹونٹ کرتے تھے، اس کا مذاق اڑاتے تھے، تو خدا را آپ ہی کچھ کر لیں، وہ تو نہیں کر سکا نا، مان لیا وہ نہیں کر سکا، لیکن ہم لوگ پھر بھی بہت خوش تھے، اچھا کھاتے پہنتے پھرتے، اور پھر بھی وہ ہمیں اتنے ملک دیوالیہ ہونے کے باوجود بھی آپ کہتے تھے کہ جی یہ کر دیا اس نے، وہ بھی کر دیا، پھر بھی ہمیں بجلی بھی ملتی تھی، ہمیں گیس بھی ملتی تھی، ہم بیسک نیڈس ہمیں مل رہی تھی اس کے دور حکومت میں، ٹھیک ہے، ہمیں یہ پتہ تھا، چلو اگر ہمیں پتہ تھا کوئی چیز مہنگی ہو رہی ہے، ہمیں پتہ تھا کہ ہم غلامی نہیں کر رہے ہیں، ہمیں پتہ تھا ہم کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہے ہیں، آپ کہتے ہیں جی میں آپ کے آگے ہاتھ پھیلانے نہیں آیا، میں آپ سے مانگنے نہیں آیا، لیکن ہماری مجبوری ہے، آپ یہ باتیں جا کے کر رہے ہیں باہر، آپ نے ہماری کیا عزت رہنے دی ہے باہر کسی ملک کے آگے، خدا را پاکستان کا کچھ سوچے، ہم سب کو آپ سے بہت امیدیں ہیں، ایک بیٹی کی درخواست سمجھ کے، ایک پوتی کی، مطلب میں آپ کی بیٹی پوتی جس کی بہن جو مرضی سمجھ کے، خدا را آپ ہماری درخواست پر عمل کریں، خدا را پاکستان کا کچھ سوچے، خدا را پاکستان کا کچھ سوچے، ہمارے لیے کچھ کرے، ہاں، اور اگر آپ کریں گے، اگر آپ اچھا کریں گے، اچھا بوئیں گے تو آپ اچھا کاٹیں گے، آپ کو لوگ ووٹ دیں گے، لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں، لوگ آپ سے بڑی امیدیں رکھتے ہیں، تو خدا را آپ پاکستان کے لیے کچھ کریں، اور پاکستان کا سوچیں، ارد گرد کے لوگوں میں آ کر، بہکاووں میں آ کر غلط قدم مت اٹھائیں، اب پاکستان کے لیے کچھ کریں، آپ نے پنجاب کو بہت اچھا، اپنے پاکستان کے لیے بہت اچھا کیا تھا، آپ نے پنجاب کے لیے سوری بہت اچھا کر دیا تھا، آپ نے پنجاب کو ایک بہتر پنجاب بنایا تھا، لوگ آپ کو پسند کرتے تھے، لوگ چاہتے تھے آپ ان کے صوبوں میں آئیں اور ان کو بہتر بنائیں، بات بہت لمبی ہو گئی ہے، اور عوام سے میں اپیل کروں گی کہ ضرور سوچیے گا، اور ضرور کریے گا کہ کون آپ کے لیے بہتر، ضمیر کا فیصلہ مانیں، اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے، اور آپ اپنی نسلوں کے لیے کیا کر رہے ہیں، اپنی نسلوں کا کچھ سوچیں، ان کے لیے کچھ کر کے جائیں، تاکہ وہ کل کو کہیں کہ ہاں ہمارے باپ دادا نے ہمارے لیے کچھ کیا تھا، تب تک نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، سوچیے گا ضرور، بہت لمحہ فکریہ ہے ہر ایک کے لیے اس ٹائم پاکستان میں، جو بھی پاکستان میں اور جس کے بچے ہیں نا، اس کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اب وہ سوچنا پڑے گا کہ آپ کے لیے کیا ٹھیک ہے اور آپ کے لیے کیا غلط ہے، اور آپ کو باہر نکلنا پڑے گا، اپنی فیملیز کے ساتھ نکلنا پڑے گا، اور آپ کو اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر کرنا پڑے گا، اب آپ کی باری ہے، اب آپ نے کرنا ہے، اب آپ اس غلامی کو ختم کریں، اب بہت ہو گئی غلامی، بہت کر لیا ہے، ناؤ ایبسلیوٹلی ناٹ.